बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अकील शहजाद और आप देख रहे हैं हिस्ट्री लोडेड। कुलिश उस्मान किस्त नंबर 149 का दूसरा ट्रेलर आ चुका है और दूसरे ट्रेलर के हवाले से आज के हमारे मौज़ूआत कुछ इस तरह रहेंगे। ट्रेलर 2 में ताजुद्दीन नोयान की मौत दिखाई गई। क्या ये मौत दिखाए जाने वाला सीन वाकई एक सीन है या फिर ये एक ख्वाब है? गुंदुज़ बे अपनी बेटी की शादी ओरहान बे से करना चाहते हैं। क्या उन्होंने ये हकीकत उस्मान बे को बता दी है कि असल में अलचम खातून कौन है? गोंचा क्यों ठीक नहीं हो रही? मज़ीद ये कि सब इससे दूर क्यों रह रहे हैं, यानी करीब क्यों नहीं आ रहे? क्या इसकी मौत हो जाएगी? इमरान तकीन यानी रूम के जल्लाद ने अगर बयंदर की लाश यानी शहर लाई थी तो फिर उस्मान बे ने उसे वापस क्यों जाने दिया? बड़ी जंग कैसे होगी और कौन जीतेगा और किस किस्त में ये जंग हो सकती है? बयंदर की शहादत का बदला कैसे लिया जाएगा? शहज़ादी मारिया का क्या बना? ओरहान बे की शादी पहले किससे होगी, होलोफेरा से या फिर एल्चम खातून से? आज के हमारे मौज़ूआत यही रहेंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हिस्ट्री लोडेड को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले बात कर लेते हैं ताजुद्दीन नोयान पर। जैसा कि आप जानते हैं कि ताजुद्दीन नोयान का किरदार अभी अभी कुलिश उस्मान में आया है, लेकिन आते ही उसकी मौत दिखा दी गई है। ताजुद्दीन नोयान की मौत के हवाले से आप जानते ही हैं कि हमारी दो राय ही होंगी। पहली राय ये है कि क्या ये एक सीन ख्वाब का सीन हो सकता है, तो इस हवाले से हम आपको बताते चलें कि उस्मान बे ने जब ताजुद्दीन नोयान की आमाजगाह पर हमला किया था तो उस वक्त वो आपने हैमे में मौजूद था और वहाँ पर उस्मान बे ने उसे पकड़ लिया था। लेकिन हमें लगता है कि जो सीन हमने देखा है, इस सीन में ताजुद्दीन नोयान उच्च बाज़ार में मौजूद है, यानी इस वक्त वो महमद बे के बाज़ार में मौजूद था। अब हमला उसकी करारगाह में हुआ है, लेकिन ताजुद्दीन नोयान की गर्दन उच्च बाज़ार में उतारी जा रही है। इससे एक बात वाज़ेह है कि अगर ये रियल सीन है तो इस सूरत में उस्मान बे ने उसको वहाँ से पकड़ा और उच्च बाज़ार ले आए और यहाँ पर उसे रखा गया और बाद में उसकी गर्दन उतारी गई। अगर ये एक रियल सीन है तो इस सूरत में महमद बे ने उस्मान बे की मदद की है, यानी ये सब कुछ उसकी मदद से ही हुआ है। सारा जाल हो सकता है कि महमद बे की वजह से ही यहाँ पर बिछाया गया हो और उसी के ज़रिए ही ताजुद्दीन नोयान को ना सिर्फ नाकाम किया गया बल्कि उसकी गर्दन उतार दी गई। लेकिन ताजुद्दीन नोयान का किरदार एक बड़ा किरदार है, इसीलिए हम अक्सर अपना एनालिसिस देते हुए इस शक में मुब्तला हो जाते हैं कि हो सकता है कि ये सीन एक ख्याली सीन हो, यानी उस्मान बे का उसकी करारगाह पर हमला करना तो ठीक हो, लेकिन हो सकता है कि उसकी गर्दन ना उतरी हो। लेकिन चूंकि कुलिश उस्मान की स्क्रिप्ट को अचानक चेंज भी किया गया है तो इस सूरत में मुमकिन है कि ताजुद्दीन नोयान का किरदार नए राइटर्स को इतना अच्छा ना लगा हो और उसका किरदार जल्द ही ख़त्म कर दिया गया हो। लेकिन आप जानते हैं कि इस ताजुद्दीन नोयान के पीछे जरको ताई ने भी उस्मान बे को कुछ खबरें दी हैं महमद के हवाले से, और वो खबरें महमद के ख़िलाफ़ थीं। इसके साथ साथ गोंचा भी अलाउद्दीन को बताने के लिए आई थी ताजुद्दीन नोयान और महमद बे की मुलाकात के हवाले से, लेकिन आते ही उस पर भी तीर चल गया। इसके साथ साथ अगर उस्मान बे ने अचानक उस पर हमला करना ही था और उसे मार ही डालना था तो उन्होंने शहज़ादी मारिया को जासूसी के तौर पर क्यों उसकी आमाजगाह की तरफ भेजा? ये भी एक सवालिया निशान है। क्या शहज़ादी मारिया के जाते ही उसे कोई ताजुद्दीन नोयान का कमज़ोर पहलू मिल गया जिसकी वजह से उस्मान बे को फ़ायदा हो गया और उस्मान बे ने उसे ख़त्म कर दिया? ये कहना कबल अज़ वक्त होगा, लेकिन हासिल कलाम ये है कि ज़्यादा चांसेस तो यही लग रहे हैं कि ताजुद्दीन नोयान की मौत हो चुकी है, लेकिन कम चांस ही से ही हो सकता है कि ये एक ख्याली सीन हो। दूसरी तरफ जो तीर लगा है गोंचा खातून को, उस तीर के हवाले से यही लगता है कि वो एक जहरीला तीर है जिससे न सिर्फ उनकी शहादत वाक़या हो सकती है बल्कि इस जहर से ये होगा कि इससे किसी और को भी अछूत की बीमारी लग सकती है। इसीलिए ट्रेलर में आप देख सकते हैं कि अलाउद्दीन बे तो उनके पास हैं, लेकिन बाला खातून वगैरह दूर खड़ी हैं और उन्होंने अपने मुंह डांपे हुए हैं। यकीनन ये जहर बाज़ंतीनी जहर है, जिससे एक बात वाज़ेह होती है कि रूम के जल्लाद की तरफ से ही ये हमला अलाउद्दीन पर किया गया था। हालांकि हमें लगता था कि ऐसा अभी नहीं हुआ होगा। बहरहाल गोंचा के हवाले से कुछ ऐसी खबरें भी आ रही हैं जो नाज़रीन के लिए हैरान कुन हो सकती हैं। यानी कहा जा रहा है
اور یہ افواہ ہے، ابھی کنفرم نیوز نہیں ہے کہ گونچا کا کردار ختم ہو جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ اسی تیر کے ساتھ ہی اس کی موت واقع ہو جائے۔ لیکن گونچا خاتون کے حوالے سے ہمارا اپنا تجزیہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ گونچا کی ابھی شہادت نہ ہو، ممکن ہے کہ علاؤدین بے اور گونچا کی شادی جب ہو جائے تو اس کے بعد ہی اس کی شہادت دکھائی جائے، لیکن ابھی کے لیے چانسز کم ہی لگتے ہیں۔ بہرحال کچھ نیوزیں آ رہی ہیں جو کہ حیران کن ہیں۔ دوسری طرف روم کا جلاد اناطولیہ میں تو آ چکا ہے، آتے ہی اس نے تباہی پھیر دی ہے اور عثمان بے کا سب سے بڑا نقصان کر دیا ہے بیندر بے کی شہادت کے شکل میں۔ لیکن آپ جانتے ہیں کہ وہ ینی شہر میں بھی آیا ہے۔ ہمیں لگتا ہے کہ جب وہ ینی شہر میں آیا ہے تو اس وقت اس نے بیندر بے کا صرف اور صرف یہ کہا ہے کہ انہیں میں آپ کو دینے کے لیے آیا ہوں۔ اس سے عثمان بے نے یہی اخذ کیا ہوگا کہ بیندر بے کو چھوڑنے کے لیے آیا ہے اور جنگ کا اعلان کر کے واپس چلا گیا ہے۔ لیکن ہمیں لگتا ہے کہ بیندر کی لاش کو بعد میں پہنچایا گیا ہے، جس کے بعد عثمان بے بہت غصے میں ٹریلر میں دکھائی دے رہے ہیں۔ یعنی روم کا جلاد پہلے ہی اپنی دھمکیاں دے کر چلا گیا اور جنگ کا اعلان کر کے واپس چلا گیا اور بعد میں بیندر بے کی لاش عثمان بے کے سامنے لائی گئی۔ اب عثمان بے بیندر بے کا بدلہ لیں گے، لیکن اس بدلے کا آغاز ایک جنگ سے ہی ہوگا۔ یعنی بدلہ تو لیا جائے گا لیکن میدان جنگ میں۔ جیسا کہ پچھلے ٹریلر میں آپ جانتے ہیں کہ عثمان بے کو پہلے ہی معلوم ہو چکا ہے کہ روم کے جلاد کی صلیبی فوج آ رہی ہے، وہ بھی کراسیوں کی زمینوں سے، تو آپ جانتے ہی ہیں کہ سمندر کا واحد راستہ بھی وہی ہے۔ یقیناً عثمان بے جنگ کے لیے پہلے ہی تیاری کر رہے تھے، اگر بیندر بے کی شہادت نہ بھی ہوتی تب بھی یہ جنگ ہونی ہی ہونی تھی۔ لیکن اب عثمان بے بیندر بے کا بدلہ جنگ کے میدان میں لیں گے اور یہ جنگ ہمیں لگتا ہے کہ آنے والی 1 سے 2 ایک ساتھ میں ہو سکتی ہے۔ اگر اس سے بھی زیادہ تاخیر کا شکار ہوئی تو قسط نمبر 152 میں تو یہ جنگ ہو ہی جانی چاہیے۔ اس جنگ میں دونوں طرف بہت نقصان ہوگا، لیکن آخر میں ہمیں یہی لگتا ہے کہ عثمان بے یہ جنگ جیت ہی جائیں گے۔ دوسری طرف شہزادی مریا کو عثمان بے نے اپنی جاسوسی کے لیے تاج الدین نویان کی امواج کا بھیجا تھا، لیکن تاج الدین نویان کی حوالے سے ہم تبصرہ پہلے ہی کر چکے ہیں کہ اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ لیکن زیادہ امکان اس بات کے بھی ہیں کہ شہزادی ماریا اگر تاج الدین نویان کی موت نہیں ہوتی تو اس صورت میں تو وہ جاسوسی کرتی رہے گی، لیکن اگر اس کے برعکس ہوتا ہے تو اس صورت میں الہانی حکمران خود ہی شہزادی سے شادی کرنا چاہے گا تاکہ بازنطینیوں کے ساتھ اس کا اتحاد برقرار رہ سکے۔ ایسی صورت میں ہمیں یہی لگتا ہے کہ شہزادی ماریا کی موت ہی ہو جائے گی۔ دوسری طرف ٹریلر میں ہی دیکھنے سے لگتا ہے کہ اورحان بے کو شادی کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے اور اتنا مجبور کیا جا رہا ہے کہ وہ رونے ہی لگے ہیں۔ یہ سارا دباؤ ہمارے خیال میں ملون خاتون کی طرف سے ہی ان پر ڈالا جا رہا ہے۔ قندوز بے جس طرح شادی کی باتیں کر رہے ہیں، اس بات سے تو واضح ہے کہ عثمان بے کو انہوں نے حقیقت بتا دیا ہے کہ الچم خاتون کون ہے اور عائشہ کون ہے۔ اگر انہوں نے نہیں بتایا تو اس صورت میں انہیں عثمان بے کے غضب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بہرحال ہمیں ابھی بھی لگتا ہے کہ ہول و فرا اور اورحان بے کی شادی پہلے ہوگی اور الچم اورحان کی بعد میں۔